अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कश्मीर न्यूज़ में आपका खैर मक़दम है। मैं हूँ नेहा खान। सबसे पहले नजर सुर्खियों पर। 36 से मरकजी वज़रा करेंगे जम्मू कश्मीर का दौरा। दफा 370 की बर्खास्तगी पर की जाएगी शौर बेदारी। पिछले 1.5 बरसों में जम्मू कश्मीर को मरकजी सरकार ने तबाह कर डाला। जम्मू में गुलाम नबी आज़ाद की मीडिया से बात। मरकजी वज़रा के मुजव्वज़ा दौरे पर दिया रद्द-ए-अमल। जम्मू कश्मीर में किए गए तरक्याती कामों की फहरिस्त जारी की जाए। मरकजी वज़रा के मुजव्वज़ा दौरे पर यूसुफ तारिकामी का मोदी सरकार से मुतालबा। कश्मीर के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा के बंद कमरा इजलास का इनेकाद। इंसानी हुकूक तंजीम ने जारी की कश्मीर पर रिपोर्ट। हिंदुस्तानी मंदूब ने इल्जामात को किया मुस्तरद। वादी कश्मीर में शदीद बर्फबारी के बाद आम जिंदगी हुनूस मुतासिर। कौमी शाहरा बंद, आवाम को अशिया ज़रूरियात की किल्लत का भी है सामना। हुकाम ने 5 सियासी महरूसीन को किया रिहा। उमर अब्दुल्ला की भी हरिनवाज से मुंतकली। मुख्तलिफ ज़राए से खबर सामने आई है कि 36 मरकजी वज़रा कश्मीर का दौरा करेंगे ताकि वो यहाँ दफा 370 के खात्मे से मुतल्लिक़ लोगों में शौर बेदारी कर सके। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह की जानिब से शुरू की गई मुहिम के तहत 18 जनवरी से मरकजी वज़रा जम्मू कश्मीर का दौरा करेंगे। इस दौरे में दफा 370 के खात्मे से मुतल्लिक़ हुकूमती मक़ासद से लोगों को वाकिफ कराएंगे और इसके मुबैना तौर पर मुस्बित असरात से लोगों को वाकिफ कराया जाएगा। जम्मू कश्मीर के खुसूसी मौक़िफ़ के खात्मे के बाद से जम्मू कश्मीर के तरक्याती इक़दामात और मनसूबाबंदियों से भी अवाम को वाकिफ कराया जाएगा। 36 मरकजी वज़रा 18 जनवरी से 24 जनवरी तक जम्मू कश्मीर के असला में मुख्तलिफ डिवीजन्स में मुजव्वज़ा प्रोग्राम्स में शिरकत करेंगे, जिसमें वो सिविल सोसाइटीज़ और अवामी वफूद से मुलाकात करेंगे। ज़राए के मुताबिक मरकजी ममलिकती वज़ीर बराए उमूर दाखिला जी किशन रेड्डी की जानिब से जम्मू कश्मीर चीफ सेक्रेटरी BVR सुब्रमण्यम को मरकजी वज़रा के दौरे जम्मू कश्मीर से मुतल्लिक़ एक मरासले के ज़रिए वाकिफ कराया गया है। कांग्रेस के सीनियर लीडर व राज्यसभा में अपोजिशन कायद गुलाम नबी आज़ाद आज दीगर कांग्रेसी कायदीन के हमरा जम्मू पहुंचे। इस मौके पर गुलाम नबी आज़ाद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो 2015 बिलखसूस पिछले 1.5 बरसों में मरकज की BJP सरकार ने जम्मू कश्मीर को बर्बाद कर दिया है। मीडिया नुमाइंदों की जानिब से पूछे गए मुख्तलिफ सवालात पर रद्द-ए-अमल देते हुए गुलाम नबी आज़ाद ने जम्मू कश्मीर के तई मोदी सरकार की पॉलिसियों की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। मरकजी वज़रा के मुजव्वज़ा जम्मू कश्मीर आमद से मुतल्लिक़ पूछे गए सवाल पर गुलाम नबी आज़ाद ने कहा कि ये वफ्द जम्मू कश्मीर की तरक्की देखने के लिए नहीं बल्कि बिलखसूस पिछले 1.5 बरसों में उन्होंने जम्मू कश्मीर को कितना बर्बाद किया है ये देखने के लिए आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि जिस तरह से 6 महीनों और पिछले 1.5 सालों में जम्मू और कश्मीर की सयाहत और तिजारत ख़त्म किया गया और नुकसान पहुँचाया गया, पिछले 72 बरसों में जम्मू कश्मीर को ऐसा कभी नुकसान नहीं पहुँचा। इस मौके पर कांग्रेस के सीनियर लीडर अंबिका सोनी, सदर प्रदेश कांग्रेस GA अमीर, कांग्रेस के रियासती कायद व साबिक वज़ीर रमन भल्ला भी मौजूद थे। जम्मू कश्मीर में केंद्रीय सरकार 2015 के बाद और विशेष रूप से पिछले 1.5 साल में डेवलपमेंट देखने नहीं आ रहे हैं। कितना सफल हुई है केंद्रीय सरकार 1.5 साल में जम्मू कश्मीर को बर्बाद करने के लिए, और कितनी अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हुई है, कितनी बेकारी बढ़ गई है, कितने लाख लोगों को पिछले साल नया कानून बनाने के बाद और स्टेट के 2 हिस्से करने के बाद, यूनियन टेरिटरी बनाने के बाद कितने हजार करोड़ का
नुकसान स्टेट को हुआ है, कितने हजार करोड़ का टूरिज्म जो खत्म किया केंद्रीय सरकार ने, उससे कितने हजार करोड़ का नुकसान हुआ है, फ्रूट का कितने हजार करोड़ का नुकसान हुआ है, जम्मू में बिजनेस और ट्रांसपोर्ट और उद्योग न चलने की वजह से जम्मू का कितना नुकसान हुआ है। ये उस बर्बादी को देखने के लिए आ रहे हैं। यहां देखने के लिए उन्होंने 1.5 साल में कुछ रखा है, और विशेष रूप से 6 महीनों में जिस तरह से इन 6 महीनों में और पिछले 1.5 साल में टूरिज्म खत्म हुआ है, उद्योग खत्म हुआ है, बिजनेस खत्म हुआ है, ट्रांसपोर्ट खत्म हुआ, चाहे वो जम्मू का हो या कश्मीर का हो, चाहे तजारत खत्म हुई है, जितनी बेकारी बढ़ी है, जितने जो हैंडीक्राफ्ट्स में काम करते थे, सड़कों पर काम करते थे, मजदूरी में काम करते थे, ट्रांसपोर्ट में काम करते थे, दुकानदार थे, इतना कभी भी 70-72 साल में नुकसान जम्मू कश्मीर का हुआ नहीं है, जितना एक झटके में भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय सरकार ने यहां गवर्नर रूल लगाकर और उसके बाद 6 महीने पहले ये नया कानून बनाया। तो अपनी बर्बादी का जश्न मनाने आए। CPIM के रियासती जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद यूसुफ तारिगामी ने मरकजी सरकार से कहा है कि वो दफा 370 के बाद से ताहाल जम्मू कश्मीर में की गए इसके मुताबिक तरक्याती इक़दाम की फहरिस्त जारी करे। यूसुफ तारिगामी ने मरकजी वज़रा के मुजवज़ा जम्मू कश्मीर के दौरे से मुतल्लिक़ पूछे गए सवाल पर रद्दअमल देते हुए कहा कि इस दौरे की वजह कुछ और नजर आती है। उन्होंने कहा कि उनसे लोग ये पूछेंगे कि आज तक जो मरकजी सरकार ने कहा था कि दफा 370 के खात्मे के बाद जम्मू कश्मीर में तरक्की होगी, तो ये तरक्की कितनी हुई है। उन्होंने मोदी सरकार की जम्मू कश्मीर के ताई तमाम तर पॉलिसियों की सख्त मजम्मत की। अभी मंत्री जा रहे हैं जम्मू सूबे में, वजह कुछ और है। इनसे ये पूछा जाएगा, अब लोग पूछना उन्होंने शुरू किया है कि आज तक जो आपने बताया था 370 के बाद डेवलपमेंट होगी, 370 स्पेशल स्टेटस डेवलपमेंटल प्रोसेस को आगे बढ़ाने में एक रुकावट है, उस रुकावट को दूर किया जाना चाहिए। आज तक पिछले 5 महीने जब 370 हटाया गया, आपने क्या किया कश्मीर के लिए, जम्मू के लिए, लद्दाख के लिए? ये एक सवाल है आप उन लोगों के दिलों में भी जो शायद ये तवक्को रख सकते थे, जिनको ये वर्गलाया गया था कि 370 डेवलपमेंट में रुकावट है। उनका एक सवाल है कि हमारे नौजवानों का, बेरोज़गारों का, कि रोज़गार कितना मिला, कितना दिया आपने। और ये भी एक सवाल है कि अभी कश्मीर में शदीद बर्फ़बारी हुई थी नवंबर में, और उसके बाद यहाँ जम्मू में बहुत ज़्यादा बारिशें हुई, जिसकी वजह से वहाँ सेब तबाह हो गया, दरख्त तबाह हो गए, और यहाँ बीज तबाह हो गए, फसल तबाह हो गई। जूनियर मिनिस्टर नहीं आया जम्मू तक ये असेस करने के लिए नुकसान क्या है, मुआवजा क्या मिलना चाहिए। कोई अफसर दिल्ली से, कोई एक्सपर्ट, कोई जिम्मेदार अफसर इधर उधर की बातें दिल बहलाने के लिए ही सही नहीं आया श्रीनगर, कम से कम उन दुखी किसानों को, ग्रोवर्स को कुछ तसल्ली दे सके। ऐसा नहीं किया गया। नेशनल हाईवे जिसकी बुनियाद अटल जी ने डाली थी, उस वक्त से लेकर आज तक एक ही नेशनल हाईवे है, एक ही लिंक है कश्मीर और बाकी देश के दरमियान, जिससे ये एक मेल मिलाप बढ़ सकता है। बच्चे जा सकते हैं, बीमार आ सकते हैं, बिजनेसमैन, मजदूर आना जाना रहता है। इनसे एक सवाल कर लीजिए कि जब से आपने इसको एब्रोगेट किया तब कितने दिन खुला रहा वो हाईवे, कितने दिन बंद रहा? साफ जाहिर है खुला रहा कुछ दिनों के लिए, ज़्यादा देर बंद ही रहा। पसिया गिरती गई। एक पैच है रामबन से लेकर बानिहाल तक, पिछले 6 साल हो गए मोदी साहब को सरकार चलाते हुए, उस पैच को भी आज तक संभाल नहीं पाए।
کپل سبل نے کہا ہے کہ 36 مرکزی وزراء جموں کشمیر اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ یہاں حالات معمول کے مطابق نہیں ہیں۔ کانگریس کے سینئر لیڈر و سابق مرکزی وزیر کپل سبل نے دفعہ 370 کی برخاستگی پر اپنا رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ مرکزی وزیر داخلہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جموں کشمیر میں حالات معمول کے مطابق ہیں اور یہاں کسی طرح کی کوئی پابندیاں عائد نہیں ہیں۔ کپل سبل نے کہا ہے کہ اگر وزیر داخلہ سچ کہتے ہیں تو پھر جموں کشمیر کو 36 مرکزی وزراء کس لیے جا رہے؟ دو باتیں ہم کہنا چاہتے ہیں اس بارے میں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو لاگو کیا گیا 370 نئے روپ میں جو لاگو کیا گیا وہ 5 اگست کو کیا گیا۔ آج کیا ہو گیا ہے؟ آج جنوری ہو گئی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے گرہ منتری جی جب بھی وہ بیان دیتے ہیں کہتے ہیں کہ جموں کشمیر کی استھتی سامانیہ ہے، وہاں سب نارمل ہے، سب لوگوں کو آنے جانے کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے، اور کوئی ایسی روک پابندی لگائی نہیں گئی۔ تو اگر یہ بات ستیہ ہے تو پھر 36 منتری کیوں وہاں جا رہے ہیں؟ اگر سب کچھ سامانیہ ہے، سب نارمل ہے، گرہ منتری جی بڑے خوش ہیں، تو پھر 36 منتری کیوں وہاں جا رہے ہیں؟ تو یہ نشچت روپ سے ظاہر کرتا ہے کہ 36 منتری جی اس لیے جا رہے ہیں کہ آج بھی وہاں استھتی سامانیہ نہیں ہے۔ آج بھی گرہ منتری جی کو خود لگ رہا ہے کہ لوگ نہیں سمجھ پا رہے کہ 370 کا اس طرح سے بدلاؤ کیوں کیا گیا۔ تو یہ تو اپنے آپ میں ایک ایڈمیشن ہو گئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر اگست 5 سے لے کر جنوری تک جموں کشمیر کی جنتا نہیں سمجھ پائی کہ 370 اس روپ میں کیوں لاگو کیا گیا، تو اس کا مطلب ہے کہ جنتا کے بھیتر ایک بھرم ہے۔ حکام نے کشمیر کے 5 محروس سیاسی قائدین کو رہا کر دیا ہے۔ خیال رہے دفعہ 370 کے خاتمے کے بعد فاروق عبداللہ، محبوبہ مفتی کے بشمول دیگر قائدین اور جہدکاروں کو قید و بند کر دیا گیا۔ تاہم ان میں سے 5 قائدین کو جموں کشمیر حکام کی جانب سے آج رہا کیا گیا۔ الطاف کالو سابق MLA نیشنل کانفرنس، شوکت قنائی سابق MLC نیشنل کانفرنس، نظام الدین بھٹ سابق MLA PDP، سابق میئر سری نگر وائن اور لیڈر سلمان ساگر اور PDP لیڈر مختار بند کو آج رہا کر دیا گیا ہے۔ خیال رہے جہاں NCP PDP کے بشمول دیگر سیاسی جماعتوں کے قائدین قید و بند سے دوچار ہیں، وہیں سرکردہ حریت قائدین پہلے ہی نظر بند اور اندرون و بیرون جموں کشمیر مختلف جیلوں میں قید و بند ہیں اور کئی ایک سنگین الزامات ان پر عائد کیے گئے ہیں۔ امکان ہے کہ نیشنل کانفرنس کے محروس قائد عمر عبداللہ کو سری نگر کی ہری نواس سے ان کی آفیشیل دفتر کے قریب منتقل کیا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق عمر عبداللہ کو جموں کشمیر حکام کی جانب سے ہری نواس سے ان کے دفتر کے قریب منتقل کیا جا رہا تاکہ مرکزی وفد سے ملاقات کے لیے سہولت فراہم کی جا سکے۔ واضح ہے کہ مرکزی وزیر ریل پیوش گوئل، وزیر قانون روی شنکر پرساد، مرکزی مملکتی وزیر برائے داخلہ امور کشن ریڈی کے بشمول دیگر مرکزی وزراء 18 جنوری سے جموں کشمیر کا دورہ کرنے والے ہیں۔ DGP جموں کشمیر دلباغ سنگھ نے کہا ہے کہ پکڑے گئے DSP دیویندر سنگھ کے پارلیمنٹ حملے معاملے میں رول سے متعلق تحقیقات کی جائیں گی۔ واضح رہے معطل شدہ DSP دیویندر سنگھ سال 2002 میں انسداد دہشت گردی آپریشن گروپ کا حصہ رہ چکے ہیں اور پارلیمنٹ حملے میں ان کے رول سے متعلق شبہات پائے جا رہے۔ دیویندر سنگھ کو چند دنوں قبل مبینہ طور پر حزب المجاہدین کے 2 عسکریت پسندوں کے ساتھ شوپیان میں گرفتار کیا گیا تھا اور ان پر الزام ہے کہ وہ عسکریت پسندوں کی مدد کر رہے تھے۔ تاہم اسی دوران پارلیمنٹ حملے معاملے اور افضل گروہ سے ان کی تعلق سے متعلق تحقیقاتی اداروں کی جانب سے مختلف شبہات سامنے آئے ہیں۔
پاکستان اور ہندوستان کے درمیان 70 سال سے زائد دیرینہ مسئلہ کشمیر پر سلامتی کونسل کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں کشمیر کی صورتحال پر غور کیا گیا۔ اجلاس کا انعقاد اقوام متحدہ کے تحت ڈپارٹمنٹ آف پیس آپریشنز اور پولیٹیکل اینڈ پیس بلڈنگ افیئرز کی جانب سے کیا گیا، جس میں 15 ممالک کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس کا انعقاد مبینہ مسئلہ کشمیر کی عالمی حیثیت کو ظاہر کرنا تھا تاکہ عالمی برادری بھی اسے ایک اہم بین الاقوامی تنازع کے طور پر دیکھے۔ اجلاس کے بعد چین کے مستقل مندوب نے میڈیا کو بتایا کہ اجلاس میں کشمیر کی زمینی صورتحال پر غور کیا گیا۔ کشمیر ہمیشہ سے سلامتی کونسل کے ایجنڈے میں شامل ہے اور کشمیر پر چین کا موقف واضح ہے۔ روس کے مستقل مندوب نے کہا کہ سلامتی کونسل کے بند کمرے کے اجلاس میں کشمیر کا مسئلہ زیر بحث آیا۔ روس، پاکستان و ہندوستان کے تعلقات معمول پر لانے کا خواہش مند ہے۔ امید ہے کہ دو طرفہ کوششوں سے پاکستان اور ہندوستان میں اختلافات دور ہو جائیں گے۔ اس اجلاس سے قبل بھی روسی مندوب نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ انہیں کشمیر کی صورتحال پر شدید تشویش ہے۔ گزشتہ برس اگست 2019 کے بعد مبینہ مسئلہ کشمیر پر سلامتی کونسل کا منعقد ہونے والا یہ تیسرا اہم اجلاس ہے۔ خیال رہے نئی دہلی نے پچھلے برس 5 اگست کو دفعہ 370 کو ختم کرتے ہوئے جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کر دیا، جس کے بعد پاکستان نے چین سے درخواست کرتے ہوئے اس معاملے کو 50 برسوں بعد اقوام متحدہ میں ایک مرتبہ پھر اٹھایا تھا۔ تاہم چین نے کشمیر کے معاملے پر پاکستان کی حمایت کی ہے۔ وہیں روسی مندوب کا کہنا تھا کہ روس پاکستان اور بھارت کے تعلقات معمول پر لانے کا خواہاں ہے۔ روسی مندوب کا کہنا تھا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ شملہ معاہدے اور لاہور اعلامیہ کی بنیاد پر دو طرفہ کوششوں کے ذریعے دونوں ممالک باہم اختلافات دور کریں گے۔ ہیومن رائٹس واچ کی سالانہ رپورٹ میں کشمیر میں پابندیوں کے معاملات کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیا گیا ہے۔ ہیومن رائٹس واچ کی رپورٹ کے مطابق کہا گیا ہے کہ نئی دہلی سرکار نے کشمیر میں مکمل شٹ ڈاؤن کے ذریعے نقصانات کو چھپانے کی کوشش کی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اس رپورٹ میں کشمیر میں زائد سیکیورٹی دستوں کی تعیناتی کا بھی ذکر کیا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سابق وزرائے اعلیٰ، سیاسی رہنماؤں، کارکنوں، وکلا اور صحافیوں کو بغیر الزام کے نظر بند کیا گیا، جبکہ کشمیر میں انٹرنیٹ، موبائل فون سروسز معطل کر دی گئیں۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ فوجی محاصرے کے باعث کشمیری بدستور مشکلات کا شکار ہے۔ کشمیریوں نے انٹرنیٹ کی جزوی بحالی کو بھی مسترد کر دیا۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز کشمیر کی صورتحال اور لائن آف کنٹرول پر فائرنگ واقعات کے حوالے سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا دوسرا اجلاس ہوا۔ یہ اجلاس پاکستان کی درخواست پر بلایا گیا تھا۔ وزیر خارجہ پاکستان شاہ محمود قریشی نے گزشتہ برس دسمبر میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس کو خط لکھ کر کشمیر کی صورتحال پر توجہ دلائی تھی۔ تاہم پاکستان کے ان تمام دعووں اور انسانی حقوق تنظیم کے بیانیہ کو بھارت کی جانب سے سختی سے مسترد کیا جاتا ہے اور اس کو پاکستان کی محض بوکھلاہٹ اور تنہائی قرار دیا جاتا ہے۔ ادھر اقوام متحدہ میں بھارت کے مندوب سید اکبر الدین نے اجلاس کے بعد ایک ٹویٹ میں کہا کہ آج اقوام متحدہ میں ہمارا پرچم بلند لہرا رہا، جھوٹ بولنے کی کوشش کرنے والوں کو بھرپور جواب دیا ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان نے ایک بار پھر یہ مسئلہ اٹھانے کی کوشش کی، لیکن کسی نے ان کی حمایت نہیں کی۔ ہمیں خوشی ہے کہ اقوام متحدہ نے پاکستان کی طرف سے عائد کردہ الزامات کو بحث کے قابل نہیں سمجھا۔ گزشتہ سال اگست کے دوران سید اکبر الدین نے سلامتی کونسل کے اجلاس کے بعد کہا تھا کہ انڈیا کا کشمیر کے معاملے میں آرٹیکل 370 کے بارے میں لیا گیا قدم انڈیا کا اندرونی معاملہ ہے اور جو بھی مسائل ہیں وہ شملہ معاہدے کے تحت ہی حل کیے جائیں گے۔ اگست 2019 میں بھارت کی جانب سے جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد سے چین نے 3 مرتبہ سلامتی کونسل میں کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لینے کی درخواست کی ہے۔ ان میں گزشتہ سال اگست اور دسمبر جبکہ رواں سال جنوری شامل ہے۔ اسی دوران پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے مبینہ طور پر مسئلہ کشمیر کے حل پر زور دیا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کے کشمیر سے متعلق پیش رفت کا خیر مقدم کیا۔
عمران خان نے کہا کہ کشمیر کے مسئلے کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق نکالا جانا ناگزیر ہے۔ واضح ہے کہ پاکستان کی جانب سے آنے والے اس طرح کے بیانات کو بھارت کی جانب سے سختی سے مسترد کیا جاتا ہے اور بھارت کشمیر کے معاملے کو اپنا اندرونی معاملہ قرار دیتا ہے اور کسی تیسرے کے رول کو مسترد کرتا ہے۔ NewsLaundry.com میں ایک تبصرے کے دوران تہاڑ جیل کے سابق PRO سنیل گپتا افضل گروہ کو دی گئی پھانسی کے واقعے پر بات کرتے ہوئے جذبات سے مغلوب ہو گئے اور رو پڑے۔ یاد رہے 13 دسمبر سال 2001 میں پارلیمنٹ حملہ مقدمے میں قاطعی قرار دیتے ہوئے کشمیر سے تعلق رکھنے والے افضل گروہ کو 9 فروری سال 2013 میں پھانسی کی سزا دی گئی تھی اور ان کی نعش بھی مقبول بٹ ہی کی طرح تہاڑ جیل میں دفن کر دی گئی۔ تاہم تبصرہ پروگرام میں جب اینکر نے افضل گروہ کی پھانسی سے متعلق مختلف سوالات کیے تو تہاڑ جیل کے سابق عہدیدار نے جذبات سے مغلوب ہوتے ہوئے کہا کہ افضل گروہ نے کہا تھا کہ وہ کرپشن کے خلاف لڑ رہے تھے۔ سنیل گپتا کے مطابق افضل گروہ کا کہنا تھا کہ وہ دہشت گرد نہیں ہے بلکہ اسے کرپشن کے خلاف لڑنے پر کرپٹ لوگوں نے دہشت گرد بنا دیا۔ بھارتی جیل کے اعلی افسران کا کہنا تھا کہ افضل گروہ پھانسی سے قبل نہایت مطمئن نظر آ رہا تھا۔ واضح ہے کہ سنیل گپتا جنہوں نے تہاڑ جیل میں 35 سال فرائض انجام دینے کے بعد تہاڑ جیل پر بلیک وارنٹ کے نام سے ایک کتاب بھی لکھی ہے۔ تو افضل کے اس میں جب میں نے اس کو کہا کہ تمہیں پھانسی دی جانی ہے کہ بیسیکلی دس از دی ورک آف سپرنٹینڈنٹ جیل، میں اور سپرنٹینڈنٹ جیل دونوں ہم ساتھ تھے، جیل کا اور سٹاف بھی وہاں پہ تھا۔ تو جب اس کو کہا کہ پھانسی دی جانی ہے تو وہ کہتا ہاں مجھے معلوم ہے۔ تو میں کہا یہ تو بہت ہی میچور وہ ہے۔ پھر اس نے ہمارے ساتھ بیٹھ کے آرام سے چائے پی اور بڑی کھل کے بات کی اس نے، اور میں تو حیران ہوا کہ جس کو میں اتنا بڑا ٹیررسٹ سمجھتا تھا وہ اس طریقے سے بات کر، اور پلس جو اس نے ریویلنگ بات کہی میرے کو، اس نے کہا کہ میں کوئی وہ ٹیررسٹ نہیں ہوں، میں کوئی یہ نہیں کہ میں اس کو انڈیا سے الگ کرنا چاہتا تھا، میں تو خالی ایک ہے میں کرپشن سے لڑ رہا تھا۔ کہتے کرپٹ لوگوں نے مجھے ٹیررسٹ بنا دیا۔ مجھے یہ بات اس کی بہت ہی اچھی لگی۔ اور جب وہ ایکچولی گیلوس پہ گیا، بول رہے ہیں کہ اب ہینگ مین نہیں ہے، ون ادر تھنگ دیٹ ون ریلائزز کہ there are very few hangmen in the country. So you're clearly overcome by what happened with Afzal. I'm sorry. Would you like us to stop? Would you like us to stop? Okay, just cut, guys. One second. Okay, starting again. تو اس نے کہا کہ میں تو سسٹم کے خلاف لڑ رہا تھا، مجھے انہوں نے ٹیررسٹ بنا دیا، تو مجھے بھی لگا کہ میں بھی جیسے سسٹم کے خلاف لڑ رہا ہوں۔ میں نے بہت ساری چیزیں کی ہیں جس میں کہ کرپشن کو میں اب سنگل لیول بہت چھوٹا سا میں آدمی ہوں کہ کچھ کر سکوں، تو مجھے اپنے میں وہ نظر آیا۔ پولیس نے سری نگر میں ایک عسکری گروپ کو بے نقاب کرنے کا دعویٰ کیا ہے اور اس سلسلے میں 5 افراد کو گرفتار کرتے ہوئے جمعرات کے روز انہیں میڈیا کے روبرو پیش کیا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل آف پولیس کے ترجمان نے سری نگر میں ایک پریس کانفرنس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ عسکری تنظیم جیش محمد سے تعلق رکھنے والے ایک موچل کو بے نقاب کیا گیا۔ انہوں نے اس کارروائی کو بڑی کارروائی قرار دیتے ہوئے کہا کہ پکڑے گئے افراد کے قبضے سے عسکری ساز و سامان بھی ضبط کیا گیا ہے۔ گرفتار کیے گئے مبینہ عسکری پسندوں کی شناخت اعجاز احمد شیخ ساکن صدر بال حضرت بل، عمر حمید شیخ ساکن اظہر کالونی حضرت بل، امتیاز احمد عرف عمران ساکن اظہر کالونی حضرت بل، ساحل فاروق گجری ساکن الہ باغ سورہ اور نصیر احمد میر ساکن صدر بل حضرت بل سے کی گئی ہے۔
शहर श्रीनगर में कुछ टेरर इंसिडेंट के जो इंसिडेंट्स थे वो हुए थे, जिसमें इम्पॉर्टेंट 2 इंसिडेंट थे, जो कि रिसेंटली एक 8 तारीख को ग्रेनेड अटैक हुआ था हबक में, और उससे पहले 26 नवंबर को कश्मीर यूनिवर्सिटी के सामने सर सैयद गेट के नज़दीक जो मार्केट थी वहाँ पे एक इंसिडेंट हुआ था जिसमें कुछ सिविलियंस भी जख्मी हुए थे। श्रीनगर पुलिस की क़यादत में इन केस की तफ्तीश हुई और इसको ये जो केस हैं ये सॉल्व कर लिए गए हैं, और इस तफ्तीश के दौरान 5 लोग जो हैं एप्रीहेंड किए गए हैं, जिनके नाम मैं आपको वाजे कर देता हूँ। एजाज अहमद शेख जो खुद हजरत बल के रहने वाले हैं, ये ड्राइवर है पेशे से। उमर हमीद शेख ये भी हजरत बल के रहने वाले हैं और ये रेडी फरोश हैं। तीसरा नाम है इम्तियाज़ अहमद, ये भी हजरत बल के ही रहने वाले हैं और एक स्पोर्ट शॉप ओन करते हैं उसी इलाके में। चौथा नाम है साहिल फारूक गुजरी, ये प्राइवेट जॉब करते हैं और ये भी सोरा हजरत बल इलाके के रहने वाले हैं। और 5वें हैं नसीर अहमद मीर, ये बिजनेस करते हैं और ये भी हजरत बल के रहने वाले हैं। तो इनिशियल तफ्तीश में पता लगा कि इन लोगों ने जो हबक का जो इंसिडेंट है, एक 2 व्हीलर व्हीकल पे आके ये ग्रेनेड लॉब करा, और आगे जो तफ्तीश हुई और पूछताछ के आधार पे आगे कार्रवाई की गई, जिसमें इन्होंने और 2 लोगों के नाम बताए, और इस कदर ये 5 लोग जो हैं इनको एप्रीहेंड किया गया है। इस केस के दौरान कई जगह शहर श्रीनगर में सर्चेज और रेड्स भी की गई, जहां पे भारी मकदार में एक्सप्लोजिव सब्सटेंस बरामद की गई हैं। इनमें से मैं आपको वाजे कर देता हूं, जैसे कुछ जेलेटिन स्टिक्स, कुछ सेकेंडरी एक्सप्लोजिव्स, डेटोनेटर्स और बॉडी वेस्ट है जिसमें शार्प नेल्स और बॉल बेरिंग है विद एक्सप्लोजिव, और नाइट्रिक एसिड, टेप रोल्स और कॉइल्स। तो लिहाजा इस तफ्तीश की मदद से श्रीनगर पुलिस ने एक जो प्रोस्क्राइब टेरर आउटफिट है उसका एक मॉड्यूल बस्ट किया है। इसमें जो बाकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन है वो जेरे तफ्तीश है, और आगे उसमें जो कार्रवाई होगी वो आपसे साझा की जाएगी। जहाँ तक ये उनका 2 इनिशियल तफ्तीश के हिसाब से इन लोगों का एक मकसद था कि जहाँ उस मार्केट में जो है कुछ दुकानें खुल रही थी और जो नॉर्मल ज़िंदगी गुजर बसर हो रही थी, तो उसमें खलल वाक़ा डालने का एक इनका मकसद था। दूसरा, जिस हिसाब की रिकवरी एक्सप्लोजिव मटेरियल है मिल रहा है, तो उससे जाहिर है इनके कोई मंसूबे नेक नहीं थे और कोई ये आईडी और टेरर अटैक करने की बड़ी वारदात को अंजाम देने के मंसूबे जाहिर होते। ये अभी जेरे तफ्तीश है ये केस, तो आने वाले दिनों में और जो आमदरफ्त होगी उसको आपसे साझा। ये प्रोस्क्राइब टेरर तंजीम जैश मोहम्मद से वाबस्ता है। इनिशियल तफ्तीश ये अभी तक की तफ्तीश में 2 जो रिसेंट टेरर इंसिडेंट्स हैं ग्रेनेड लॉबिंग के, वो इससे सॉल्व हो गए हैं। उधर उत्तर प्रदेश से खबर है कि नेपाल सरहद से मुत्तसिल मशरकी उत्तर प्रदेश में देवीपाटन डिवीजन के जिले बहराइच में पुलिस ने 3 मुश्तबा कश्मीरी नौजवानों को हिरासत में ले लिया। देवीपाटन जोन के डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल डॉक्टर राकेश सिंह ने जुमेरात को बताया कि पुलिस की गश्ती पार्टी ने इलाके में बुध की देर रात रोडवेज की एक बस में सवार 3 कश्मीरी नौजवानों से पूछताछ की गई और उनकी मशकूक सरगर्मियों की वजह से उन्हें बस से उतारकर पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया गया। मुश्तबा नौजवान बहराइच के जगह चौक से गोंडा की जानिब जा रहे थे, ताहम इस सिलसिले में मजीद तफसीलात का इंतजार है। 12 जनवरी से वादी कश्मीर में जारी बर्फबारी का सिलसिला वक्फे से जारी है। बुध और जुमेरात की दरमियानी शब वादी के बेशतर हिस्सों में एक मरतबा फिर शदीद बर्फबारी हुई, जिसके बाद जुमेरात की सुबह वादी के कई एक हिस्से मजीद भारी बर्फ से पुर देखे गए। सड़कों, मकानात की छतों और गाड़ियों पर कई फुट बर्फ जम गई। अगरचे बर्फ की सफाई के लिए हुकाम की जानिब से काम जारी है, लेकिन गुज़िश्ता शब होने वाली शदीद बर्फबारी ने एक मरतबा फिर वादी कश्मीर में आम जिंदगी को बहाल होने से रोक दिया।
اگرچہ جموں کشمیر کے میدانی علاقوں میں جمعرات کے روز موسم خشک اور آبر آلود دیکھا گیا، اس دوران بعض مقامات پر ہلکی دھوپ کی کرنیں بھی آسمان پر نمودار ہوئی، لیکن مجموعی طور پر وادی کشمیر میں موسم سخت ہی بنا رہا۔ وادی کے بالائی علاقوں سے برفانی تودے کھسک آنے کے واقعات بھی پیش آئے ہیں۔ جو برفباری پرسوں ہوئی تھی وہ قریب 4 فٹ کے قریب تھی اور ٹاؤن میں قریب 2-2.5 فٹ کے قریب تھی۔ ہم نے اس کی کلیئرنس 2 دن میں کر لی تھی اور ہم نے قریب 75% جو ہے برف ہم نے کلیئر کر لی تھی، لیکن اللہ کی کچھ رحمتوں پر سے اس سال زیادہ برس رہی ہے تو ہمیں پھر اور کل نئی برفباری ہو گئی اور کنٹینیو پورے دن میں چلتی رہی، جس کی ہمیں نئے سے کلیئرنس کرنی پڑی۔ آج رات کو پھر برف پڑتی رہی اور اس وقت قریب مین ٹاؤن میں فٹ سے 1.25 فٹ تک ہے اور اوپر والے ریچ میں 2 فٹ سے زیادہ برف باری ہوئی ہے۔ آپ لوگوں سے بھی گزارش کر رہا ہوں، ایڈمنسٹریشن ساری آپ کے ساتھ ہے، لوگ سارے آپ کے، یہ ہماری ملازم سارے آپ کے ساتھ ہے۔ ڈی سی صاحب ہمیں ہر آدھے گھنٹے کے بعد ہم سے ریویو لیتے ہیں، ایون کہ ہمارے چیف انجینئر صاحب وہاں سے ہر گھنٹے کے بعد مجھ سے ڈیٹیل لیتے ہیں۔ گزشتہ 2 روز سے جو برفباری شروع ہوئی تھی اور جو جاری تھی، آج اس میں روک تو لگی اور موسم جو ہے کافی خوشگوار بھی دن میں دیکھنے کو ملا، کیونکہ سورج نے کئی بار بادلوں کے پیچھے سے اپنا چہرہ دکھایا۔ لوگوں نے تو راحت کی سانس لی، لیکن جو دور دراز علاقے ہیں وہ ابھی بھی جو قصبہ جات سے کٹ چکے ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ابھی جو دور دراز علاقوں کے جو راستے ہیں ان سے برف نہیں ہٹائی گئی ہے۔ سری نگر جموں قومی شاہراہ آج بھی بند رہی اور ہوائی رابطہ جو ہے وہ آج بھی بحال نہیں ہو پایا ہے۔ ظاہر سی بات ہے جو وادی سے باہر لوگ جانا چاہتے تھے ان کو مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب بجلی کی ترسیل ہو یا پینے کا صاف پانی، لوگ یہاں بھی صوبائی انتظامیہ سے نالاں ہیں اور لوگوں کو جو مشکلات ہے ان میں کمی ابھی نظر نہیں آ رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ صوبائی انتظامیہ کب تک لوگوں کو راحت دلانے میں کامیاب ہوتی ہے۔ عادل بٹ کے ساتھ شبنم فیاض، 4 ٹی وی نیوز۔ ادھر ہندواڑہ میں برف باری کے بعد لوگوں کو درپیش مسائل پر مقامی باشندوں نے حکام پر اپنی شدید برہمی ظاہر کی ہے۔ باقی کر وادی پورہ بٹکوٹ کے علاقے میں مقامی باشندوں نے کہا ہے کہ پچھلے 4 دنوں سے وہ برق کی مزدوری کا سامنا کر رہے۔ 4 ٹی وی کے نمائندے عاشق حسین سے بات کرتے ہوئے بکی کار کے سرپنچ محمد سلیمان میر نے کہا کہ علاقے میں برف باری کے بعد عوام کو سخت مشکلات کا سامنا ہے اور حکام اس جانب کوئی توجہ نہیں دے رہے۔ بھی میسر نہیں ہے۔ اب میں بتاؤں 2020 سال ہے، 21ویں صدی ہے، 21ویں صدی میں بھی ہم بیسک کمیونٹیز کے لیے ترس رہے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ نہ بجلی فیس روز چڑھاتے ہو، بجلی فیس تو بھرنا ہی پڑتا ہے اور بجلی کا نام و نشان ہی نہیں ہے۔ یہ سمجھ میں ہی نہیں آ رہی ہے یہ بات۔ یہ ہمارے لیے بدقسمتی ہے کہ آپ ذرا دیکھیے، اگر آپ پورے گاؤں میں دیکھیں گے غربت بھی بہت زیادہ، اس میں کوئی شک نہیں۔ پہلے تو یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا وہ قہر ہی تھا کہ سب یہ جو آپ کے باغیچے تھے ٹوٹ گئے۔ اس پہ یہ کہ اب تھوڑے سے ہم نہ ہوش میں آئے تھے تو اور برف باری ہو گئی۔ یہاں پہ نظام دیکھو بجلی کا یہ ہے کہ اگر ہلکی سی بھی بوندا باندی ہوتی ہے اس کے بعد بجلی 3 یا 4 دن آنے کا نام ہی نہیں لیتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہماری گزارش ہے جو لیفٹیننٹ گورنر صاحب ہیں ان سے گزارش ہے کہ پلیز آپ انٹروین کریں اس معاملے میں۔ یہ علاقہ مجھے نہیں پتا کہ باقی علاقوں کی بھی صورتحال ایسی ہوگی، لیکن ہمارا علاقہ جہاں تک اس گاؤں کا تعلق ہے اور اس علاقے کا تعلق ہے یہاں تو بجلی گولی ہے۔ ادھر کپواڑہ میں 3 دن گزر جانے کے بعد بھی برف کی صفائی نہ ہونے کے نتیجے میں عوام کو مشکلات کا سامنا ہے۔ لوگ برف کی صفائی اور بنیادی مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنے طور پر سرگرمیاں انجام دے رہے۔ یہاں سڑکوں پر برف جمی رہنے کے نتیجے میں آمد و رفت مشکل ہو گئی ہے، وہیں اسپتال تک مریضوں کو لے جانا بھی مشکل ہو گیا۔
मलपुरा से हूँ, डिस्ट्रिक्ट कुपवारा। यहाँ पे रोड टोटल बंद है, बर्फबारी की वजह से यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल है। उन्होंने बर्फ़ नहीं उठाया, यहाँ लोगों को बहुत मुश्किलात है। और जो यहाँ पे बिजली निज़ाम है वो भी ठप है, कोई कार्रवाई नहीं की जाती है। मतलब टोटल जो यहाँ की डिस्ट्रिक्ट कुपवारा की एडमिनिस्ट्रेशन है वो टोटल फॉल्टी है, वो फेल है, उन्होंने कुछ नहीं किया, लोग मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। उधर डोरो में भी मुकामी लोगों ने तहसीलदार के दफ्तर के रूबरू धरना दिया। बर्फबारी के दौरान लोगों ने मुजाहरा किया। काजीगंज के डोरो में मुकामी अवाम को कई एक मुश्किलात का सामना है। उन्होंने हुकाम पर जोर दिया कि वो उनके मुतालबात की तरफ तवज्जो दें। हमारे साथ इंसाफ करो, इंसाफ करो, इंसाफ करो, हमारे साथ इंसाफ करो। मैं GDC कॉलेज दूर में पढ़ता हूँ। मुझे आज 5 दिन यहाँ आए हुए इनकम सर्टिफिकेट बनानी है। इसका डेट भी चला जाएगा, लेकिन यहाँ ना तहसीलदार है, ना यहाँ जो क्लर्क होता है वो कहता है मैं 10 बजे आता हूँ, आता है 2 बजे, नायब तहसीलदार आता है 3 बजे। आप ही बताइए हम क्या करेंगे। इसलिए हमारी गुजारिश है गिरीश चंद्र मुर्मू से कि वो इस महकमे को पूरी तरीके से छानबीन करे कि ये यहाँ पे पैसे लेते हैं इनकम सर्टिफिकेट भी बनाने के लिए, कहते हैं 400 दे दो, बाहर कहते हो 400 दे दो, 500 दे दो, हम 2 मिनट में बना देंगे। लेकिन जब हम खुद बनाने आते हैं यहाँ लगते हैं 5 दिन 8 दिन लगते हैं बनाने को, और फिर भी कंप्लीट नहीं होती। जनाब जाहिद अहमद गया 4 दो योर दूर तहसीलस पे इनकम सर्टिफिकेट बनाने ना 5 दह पे गसान तैयार। वनकस बजे लगभग 2 बजे वनकस 12 बजे वनकस। जनूबी कश्मीर के तेकन पुलवामा में भी ताज़ा बर्फबारी ने लोगों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। बेलूच शेखहार के बशमुल दीगर इलाकों में सड़कें बर्फ से भरी हुई हैं, वहीं बरक़ें भी मसदूद है। पहले तो सड़कों से बर्फ़ हटा दिया जाए डोजर से, ये लिख रोड को, और कल से अभी नहीं हटाया, और बिजली की भी सख्त दिक्कत है। जन पे शीन पे तन पे वो तमाम लिक रोड से तमाम बंद, सड़कों पे शीन तुलने कतमन तम वात वन असा कोर हु कोर मगर कहीं प्रॉब्लम दूर ग कहीं आब तंगी आब कहें टोटल बनान घर मज नेरन वत बंद पावर बिल्कुल कहें पावर सत नोमत इनसी कहीं गवर्नमेंट कह इंतजाम करान वनान कि असा कोर मगर अस नश योर वातान कहीं। सबसे मुश्किल ये है कि मेन रोड को थोड़ा सा बर्फ़ हटा दिया गया, मगर लिंक रोड अभी बंद है। बीमार और घर में बीमार होगा तो बहुत ही मुश्किल का सामना करना पड़ता है, और इन दिनों से बिजली से भी महरूम है, और पीने के लिए पानी वो भी दस्तयाब नहीं है। मगर इनके जो मुलाजिम लोग हैं वो अपने काम। इसी दौरान जिले हुकाम का कहना है कि हुकाम की जानिब से बर्फबारी से बनी हुई सूरत हाल से निपटने के लिए तेज तर इक़दामात जारी हैं। ताज़ा बर्फबारी के नतीजे में बाज़ इलाक़ों में सफाई और बर्क़ की बहाली के कामों में रुकावटें भी पैदा हो रही हैं। ताहम हुकाम की जानिब से बर्फ़ की सफाई, बर्क़ी, पानी की सरबराही और सड़कों की सफाई के लिए ख़ुसूसी इक़दामात किए जा रहे हैं। हमारी जितनी भी हमारी मेन रोड्स हैं और प्रायोरिटी 1 रोड्स जिनको हम कह रहे हैं सभी हमने खोल दी थी। प्रायोरिटी 2 रोड्स पे काम चल रहा है, उसमें अभी भी लगभग 150 किलोमीटर के करीब जो ये लेंथ में लिंक रोड्स हैं और प्रायोरिटी 2 रोड्स हैं वो बची हुई हैं।
हर जगह पर काम चल रहा है, चूँकि मौसम अभी ठीक है, तो मैं समझता हूँ आने वाले 1-2 घंटे में सभी हमारा पूरा 100% रोड लेंथ थ्रू होगा। और बिजली का देखिए, बिजली हमारी कल रात तक काफ़ी अच्छी पोजीशन थी। ऑल ओवर 23 रिसीविंग स्टेशंस पर चार्ज, हमारे 89 में से हमारे कुल 81 11 केवी फीडर्स जो हैं। कमिश्नर वो पूरा कौंड इलाका और दिवसर इलाके में सुबह से गए हैं, और मैं खुद भी यारीपोरा कोयमू गकबल अशबूजी, ये बड़ा एरिया है जिसको मैंने खुद भी देखा, और लोगों से मैंने यारीपुर हॉस्पिटल में इंस्पेक्शन किया और लोगों के साथ भी मिला, और लोगों के जो भी शिकायतें थी किसी जगह जेन्युइन थी उनको पूरी तौर के लिए, पूरे करगिल वालों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और खुशकिस्मती भी है कि एट ए टाइम इस मौसम में इतना अच्छा खासा बर्फ पड़ा, क्योंकि इस सीजन में जो बर्फ पड़ता है, ये बर्फ जो है वाकई हमको गर्मियों में खेती बाड़ी के लिए काम आता है। जैसे कि हम जानते हैं कि पिछले कई सालों से बर्फ जो है बहुत कम पड़ रहा है, जिसकी वजह से हमारे नेचुरल रिसोर्स, जैसे हमारे चश्मे थे, हमारे जो ग्लेशियर्स थे, वो फंक्शनल कैपेसिटी 100% ऑप्टिमल चल रही है। अभी कहीं पर लोकल वाटर लॉगिंग होती है, कोई लोकल रेन में बर्फ आ जाती है या इनलेट आउटलेट में प्रॉब्लम होती है, उसको भी हम रिजॉल्व कर रहे हैं रियल टाइम बेसिस। फ्यूल ऑगमेंटेशन हमने पंप्स की है। जहाँ तक बर्फ़ क्लियर करने का सवाल है, मैक्सिमम सिटी में बर्फ़ क्लियर करना होता है मैकेनिकल इंजीनियर। हम डीसी बारामूला डॉक्टर यत्तू साहब के बहुत ही मशहूर है कि उन्होंने तेज़ रफ्तारी से यहाँ काम कराया। बारामूला में आप देख रहे हैं पीछे की मशीनें लग गई है जो यहाँ मार्केट से बर्फ़ हटा रही है, और गली कोचे भी अब साफ़ कर रहे हैं। और जो बिजली का खास कर मसला है, टाउन में दूसरे दिन ही यहाँ बिजली बहाल कर दी गई थी, जिससे लोगों में एक राहत का एहसास हुआ। और जो गली कोचे हैं उन पर भी काम चल रहा है, बर्फ़ हटाने का काम शदोमल से जारी है। और 1-2 दिन में डीसी साहब की जो ज़ाती कोशिशें हैं उसकी वजह से यहाँ पर जो जितने भी लिंक रोड है या जो सड़कें यहाँ पर हैं उनसे बर्फ़ हटाने का काम जारी है। बुनियाद में काफ़ी हैवी स्नोफॉल हुआ है, लेकिन उधर तलगाम करेरी बारामूला में शदीद बर्फबारी के बाद एक हामिला खातून को दर्द ज़ै के मौके पर अस्पताल पहुंचाना मुश्किल तर हो गया था, जबकि यहां पुलिस की टीम ने तेज़ तर खदमात अंजाम देते हुए बर्फ से घिरे हुए करेरी देहात से हामिला खातून को अस्पताल मुंतकिल किया, जहां खातून की डिलीवरी हुई। ताहम नौमौलूद और खातून दोनों ही सेहतमंद बताए गए हैं। इस मौके पर खातून के घर वालों ने पुलिस टीम का शुक्रिया अदा किया। गो बेमार अकिस गई जनवरी तथी अड़स मज ब्यास आयस पतन पल सवाल वन पे चारपाई अनिक चारपाई पे गवर्नमेंट कह तजुब दिवान तोकुन कह फैसिलिटी तत तो ब्यास आय पैदल ब्याक आय पे यम पे तौर वत वन चारपाई वन तथ चारपाई पे तौर सबन अमो कोर ना कुन जल्दी पेशेंट वातन क्र मगर कह प्रोग्राम गो कहें पे SDPO क्री DSP सबन सोज पे पन यह सिक्योरिटी सोजन तौर तेज शुक्र गुजार चारपाई तम सती शीनस मज पकित ना कहें तमो तुल पे यह पेशेंट वातनो क्री। बर्फबारी की वजह से क्रीरी और दीगर इलाका जो इसके साथ मुंसलिक है वहाँ पे रोड बंद हो गए। लोगों की तरफ से हमें रेस्क्यू कॉल्स आना शुरू हो गए। SSP साहब बारामूला की क्लियर का डायरेक्शन है, जहाँ पे भी ऐसी कहीं इमरजेंसी सिचुएशन हो, जहाँ पे लोगों को रेस्क्यू की ज़रूरत हो, तो हमने वहाँ पे ऑलरेडी अपनी जो रेस्क्यू टीमें हमने तश्कील दी है। इसी दौरान तलगाम से हमें एक रेस्क्यू कॉल आई जिसमें एक प्रेग्नेंट लेडी जो है खराब मौसमी हालात की वजह से वादी कश्मीर का बैरून दुनिया से ज़मीनी व फ़ज़ाई रास्ता मुतासिर रहने के बीच फ़ज़ाई सफ़र के किराए में गैर मामूली इजाफा होने से फ़ज़ाई सफ़र अब आम लोगों के बस की बात नहीं रही। श्रीनगर से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों बिलखुसूस कौमी राजधानी नई दिल्ली, सरमाईदारुल हुकूमत जम्मू और सनती शहर मुंबई तक चलने वाली परवाज़ों के नाकाबिले यकीन किराए ने मजबूर और मुतवस्सित अफराद के लिए परेशान कुन सूरत हाल पैदा कर दी है, क्योंकि वो श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा के मुसलसल बंद रहने की वजह से
ज़मीनी सफ़र भी इख्तियार नहीं कर सकते। अहलियान वादी का कहना है कि श्रीनगर के हवाई अड्डे से फ़ज़ाई सफ़र के किराए में मौसमी सरमा और श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा बंद रहने के दौरान नाकाबिल यकीन इजाफा अब मामूल बन चुका है। खराब मौसमी हालात की वजह से वादी का बैरून दुनिया से ज़मीनी राब्ता मुसलसल मुतासर रहने की वजह से जहां वादी भर में रसोई गैस की शदीद किल्लत पैदा हो गई है, वहीं अशियाए खुर्दनी बिलखसूस सब्जियों और पोल्ट्री अशिया की कीमतों में रोज़ अफजों हो रहे इजाफे से अहलियान वादी की जिंदगियाँ उजरत बन गई हैं। UNI उर्दू को मौसला इतला के मुताबिक गैस एजेंसियाँ श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा बंद होने का बहाना बनाकर सार्फिन को रसोई गैस फराहम करने से इनकार कर रही, जिससे सार्फिन को इस वक्त गैस की किल्लत से दो चार होना पड़ रहा, जिस वक्त गैस की ज्यादा ज़रूरत होती है। मौसूला शिकायत के मुताबिक बाज़ जगहों पर रसोई गैस की ब्लैक मार्केटिंग भी शुरू हुई है, जहां ज़रूरतमंद सार्फिन को फी गैस सिलेंडर के औज़ 1000 रुपये से 1200 रुपये अदा करने पड़ते हैं। ताहम सरकारी ज़राए की माने तो वादी में रसोई गैस की कोई कमी नहीं। चंद्रकोटे रामबन के मुकामी लोगों ने यहाँ वाक़ई एक फैक्ट्री के खिलाफ एहतजाज किया। उन्होंने बताया कि फैक्ट्री की जानिब से इलाके में आलूदगी फैल रही है, वहीं फैक्ट्री से निकलने वाला कचरा सड़क पर डाल दिया जाता है, जिसके नतीजे में मुकामी अवाम को मुश्किलात का सामना है। मिट्टी डाल के थोड़ी है खड्डा बंद हो रहा है, जो कि कंपनी के जो डंपर वगैरह चलते हैं, हैवी डंपर चलते हैं, रोड की खस्ता हालत है। आज तक जब से काम शुरू हुआ अब तक उन्होंने कोई भी रिपेयरिंग नहीं की। इस मार्केट वाले खास करके मार्केट में जो रोड है, यहाँ मस्जिद सामने है, यहाँ नमाजियों को दिक्कत होती है, दुकानदारों को, स्कूली बच्चे चलते हैं, छोटे छोटे बच्चे चलते हैं, उनको पैदल चलना मुश्किल हो जाता है। गाड़ियाँ तो दूर की बात है, यहाँ इतने इतने बड़े बड़े खड्डे हैं, जब डंपर चलते हैं उसके ऊपर से बोल्डर, बड़े बड़े बोल्डर गिरते हैं। अभी आपके सामने है ये यहाँ पर, तो इस पर कोई ध्यान नहीं, ना कंपनी को ध्यान देती, ना एडमिनिस्ट्रेशन को ध्यान देती है। तो इसलिए हमें आज मजबूरन थोड़ा प्रोटेस्ट करना पड़ा। अगर कुछ कार्रवाई हुई तो ठीक, नहीं तो हम जो इसके आगे जो भी कार्रवाई करनी होगी, मार्केट हम बंद करने के लिए भी तैयार हैं। हम पूरे दिन की प्रोटेस्ट करेंगे और यहाँ पर कोई भी कंपनी का डंपर वगैरह क्रॉस होने नहीं देंगे जब तक मैं यहाँ रोड का ये मसला हल करेंगे। आप देख सकते हैं कि हम लगभग 2 साल जम्मू कश्मीर खिदमत खल्क सेंटर एसोसिएशन की जानिब से उनकी बाज़ आबादकारी का मुतालबा करते हुए धरना दिया। उन्होंने जम्मू में धरना देते हुए हुकूमत को खबरदार किया कि वो अपने एहतजाज को मजीद शदीद करेंगे। प्रोटेस्ट में बैठे हुए हैं। हमें एक अश्योरेंस मिली है गवर्नर ऑफिस से और हम इसी ऑफिशियल कंफर्मेशन का वेट कर रहे हैं। ये जो हमारी प्रोटेस्ट है तब तक कॉल ऑफ नहीं की जाएगी और हमने ये डिसाइड किया है अगर हमारा मसला 1 साल तक भी हल नहीं होगा, हमारे जो भाई है वो अपने आप को आग लगा देंगे। जेके बैंक इसको मजाक समझता है, हम इनको ये दिखाएंगे, उसके जिम्मेदार खुद ब खुद जेके बैंक की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो होगी। अब हमने ये डिसाइड किया जो जेके बैंक का मौलाना आज़ाद रोड पे हेडक्वार्टर आता है, हेड ऑफिस, कुछ बंदे वहीं पे आग लगा देंगे जब तक हमारा मसला हल नहीं किया जाएगा और तब तक हम सड़कों से नहीं निकलेंगे। जेके बैंक अभी भी टस से मस नहीं हो रही है और हमारे मसले का संगीन हल नहीं निकाल रही है। इट इज़ रियली मैटर ऑफ ग्रेट शेम। None official has came to here on our protest program here and are totally depicting the arrogant mindset. So we will show them the lesson because it is the Jammu and Kashmir Bank who has wasted our 10 years of precious life.
فی الحال بس اتنا ہی. آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر. چھتیس مرکزی وزراء کریں گے جموں کشمیر کا دورہ. دفعہ 370 کی برخاست پر کی جائے گی شعور بیداری. پچھلے 1.5 برسوں میں جموں کشمیر کو مرکزی سرکار نے تباہ کر ڈالا. جموں میں غلام نبی آزاد کی میٹنگ کے بعد مرکزی وزراء کے مجوزہ دورے پر زیارت کے بعد جموں کشمیر میں کیے گئے ترقیاتی کاموں کی فہرست جاری کی جائے. مرکزی وزراء کے مجوزہ دورے پر یوسف طارقانی کا مودی سرکار سے مطالبہ. کشمیر کے معاملے پر اقوام متحدہ کے بند کمرہ اجلاس کا انعقاد. انسانی حقوق تنظیم نے جاری کی کشمیر پر رپورٹ. ہندوستانی مندوب نے الزامات کو کیا مسترد. وادی کشمیر میں شدید برف باری کے بعد عام زندگی ہنوز متاثر. قومی شاہراہ بند. عوام کو اشیاء ضروریات کی قلت کا بھی ہے سامنا. حکام نے 5 سیاسی محروسین کو کیا رہا. عمر عبداللہ کی بھی ہری نواز سے منتقلی. اسی کے ساتھ کشمیر نیوز اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.